बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मैं इंशाल्लाह कल यकम तारीख को और उससे अगले दिन इस्लामाबाद में मौजूद हूँगा। जो जो अब आप मिलना चाहते हैं वो नीचे दिए गए नंबर पे रब्ता करके ले सकते हैं अपॉइंटमेंट। और अगर कोई अब आप वक्त से पहले टाइम ले लेंगे तो उन्हें इंशाल्लाह टाइम मिल जाएगा, क्योंकि मैं सिर्फ 2 दिन वहाँ ठहरूंगा। उसी दिन रात को मैंने वापस आना है, इतवार वाले दिन रात को। तो दोस्तों, आज जो जायचे में सियारगान हैं जब मैं ये जायचा आज का लिख रहा था तो जायचा आप ऐसे समझिए कि ये जो स्टार्स हैं ये हमारे साथ बात करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, हमें समझाते हैं कि देखा, आपका जो नॉलेज है बहुत थोड़ा है, अब बातें ये हो रही हैं, ये देखें ये सितारा यहाँ था, आप इसको पढ़ना सही नहीं समझा। इस तरह दोस्तों, हर आने वाला दिन जो इल्म है बंदे का, वो वैसे तो ठीक हो रहा होता है, लेकिन इंसान को ये महसूस होता है कि वो भी तालिब इल्म है। सारी उम्र गुजर जाती है, इल्म जो है ना वो समझ नहीं आता। आज के दोस्तों, इस वक्त जो मैंने सितारे पढ़े और इसमें जो मैं मरकज़ी बात आज आपको बताऊँ, पूरे ज़ायचे को अगर आप समझिए हम हर सितारे को दूसरे के साथ मिला के पढ़ें तो सबसे पहली जो बात हमें समझ आती है वो ये है कि मुल्क में हर सिमत में, दुनिया में हर सिमत में धोखे और फ्रॉड का राज नज़र आ रहा है। धोखा और फ्रॉड, नेपच्यून जो है वो रिवर्स है। मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि नेचुरल जायचे में जो ये नेपच्यून रिवर्स हुआ, बुर्ज हमल के 1 दर्जे से रिवर्स हुआ। और ये जो रिवर्स हुआ तो आप देखिए, इसराइल ने धोखा दिया कि हम अमन कायम करना चाहते हैं और लोग बीच में डले, और ख़ास तौर पे हमारे जो फार्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म हैं वो भी वहाँ पहुँचे और उन्होंने कहा जी हम तो जो ट्रंप साहब को नोबेल प्राइज़ देंगे तो वो दुनिया देखेगी। मैंने आपसे वीडियो में अर्ज़ किया था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के ज़ायचे में उनका ज़ाती सितारा हबूत में रहा, उनके ज़ायचे के चौथे खाने का सितारा हबूत में रहा। और हबूत के बाद जो अगली कंडीशन आने वाली है, जब सूरज बुर्ज दिलों में जाएगा तो ये फिर कमज़ोर हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि आने वाले वक्त में सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुश्किलात अभी ख़त्म नहीं हो रही, अभी इनको मुश्किलात फेस करना पड़ेंगी। जब ज़ायचे में पहले और चौथे खाने का हाकम सितारा कमज़ोर हो या ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ोहल आ जाए तो हम उससे प्रेडिक्शन लेते हैं कि अब सूरत हाल शदीद ख़राब है। इसी तरह अगर मौजूदा ज़ायचे को पढ़ा जाए कि इसमें जो धोखा और फ्रॉड है वो क्या क्या है, आप अगर गौर कीजिए, हकीकत की नज़र से देखिए तो आज जहाँ जहाँ पे बातें हैं, सच जो है वो कोई सुनना नहीं चाहता और सच कोई बोलना भी नहीं चाहता, सारे चुप हैं, देख रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह दोस्तों ये है कि पाकिस्तान के हाल के खाने, जो पहला खाना जहाँ से पाकिस्तान का ज़ायचा शुरू होता है, वहाँ से अतारद अपना नेपच्यून ने रिवर्स किया और अतारद ने, इसको मैंने अर्ज़ किया था 2 दिन पहले, अपनी ताकत दी। अब जो ये सूरत हाल तो जनरली नज़र आ रही है, लेकिन अगर इसका बहुत गहरा असर देखें तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जो अतारद है ये बुर्ज अकरम में एक मख्फी बुर्ज में रहा, लिहाजा कम्युनिकेशन जो थी कहीं और हो रही थी और बातें कहीं से कहीं जा रही थीं। अब अतारद ने आहिस्ता आहिस्ता वो बयान करना शुरू कर दी। और मैं फिर आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि इस ज़ायचे में, ये जो मैं ज़ायचे को पढ़ता हूँ, ज़ुहल जो कि 25 दर्जे पे रिवर्स पे पहुँच गया है बुर्ज हौत में, और इस ज़ुहल को नाज़र है मुश्तरी और इसको नाज़र है मरीख़, लेकिन मरीख़ की नज़र कायम हो चुकी है। तो ये जो नज़र ज़ुहल की, मुश्तरी की और मरीख़ की आपस में हुई, ये जो सितारे हैं मुश्तरी के अलावा, ये 2 पाकिस्तान के हाल के खाने के सितारे हैं और इसमें तीसरा सितारा चाँद शामिल हुआ। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म के लिए शदीद मुश्किलात का बाइस है। अब आप बड़े कमेंट्स करते हैं क्या बनेगा? देखें दोस्तों, मैं आपको फिर अर्ज़ करता चलूँ कि बुर्ज जद्दी के ज़ायचे को जब पढ़ा जाता है तो ये ज़ायचा ये बताता है कि बुर्ज जद्दी की शख्सियत शदीद मुश्किलात का शिकार है और उसके ज़ायचे में से अतारद की और यूनुस की आपस में नहस नज़र चल रही है।
مطلب ان کا حد اتصال سے آگے بات چلی گئی ہے۔ اب آپ ایسے سمجھیے کہ کچھ پتہ چلنا شروع ہو گیا ہے کہ صورتحال خراب ہے، اور زائچے میں جو برج جدی کے حاکم ستارے زحل کی مریخ کے ساتھ نیس نظر ہوئی، تو یہ 1 درجے پہ ہوئی ہے۔ 1 درجہ برابر ہے 45 دن کے۔ تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ 45 دن بعد چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں گی، اور جب ہم اس نظر قائم ہونے کے بعد 45 دن گنتے ہیں، یہ تقریباً 24-25 ستمبر تک حد اتصال کی وجہ سے آئے ہوئے جو اثرات ہیں، جو 45 دن ہیں، وہ گزر جائیں گے۔ ابھی جو صورتحال ہے وہ سوچ اور سمجھ سے باہر ہے۔ سب لوگ دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، اور یہاں پہ سب سے اہم بات آپ سے کرتا چلوں کہ عمران خان صاحب کا ذائچہ آسٹرالوجیکل اسپیکٹس میں بہت سٹرونگ ہے، عدلیہ کا ذائچہ بہت سٹرونگ ہے، اور یہ جو عطارد کی نحس نظر ہو چکی ہے، یہ نحس نظر بھی آپ سمجھیے کہ یورنس کے ساتھ جب سے پاکستان قائم ہوا، اس جگہ اور اس جگہ پہ پہلی مرتبہ یہ نحس نظر ہوئی ہے۔ کچھ معاملات ایسے ہیں جو طے ہو گئے ہیں کہ اگر یہ ایسے نہیں ہوتا تو پھر جواب ایسے آئے گا۔ مطلب اس طرح کی کمیونیکیشن ذائچے میں، پاکستان کے ذائچے میں پہلے کبھی نہیں ہوئی کہ پہلا جو بات ہے وہ یہ جو چیزیں ایسے جا رہی ہیں تو یہ ہو جائے گا، اگر یہ ایسے نہ ہوا تو پھر یہ ہو جائے گا۔ اس طرح کی باتیں دوستو ذائچے میں سمجھ آ رہی ہیں۔ میں نے پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ جیسے اس اکتوبر کے جو ستارے تھے وہ جیسے بکھرے ہوئے تھے، تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک شطرنج کی ایک بہت بڑی چال ہے، اور مہرے لگے ہوئے ہیں۔ اب مہرے ہر بندہ اپنے جو شطرنج کے کھلاڑی ہیں، آپ کو بتائیں وہ مہرے آگے کرتے ہیں، پیچھے بیٹھ کے سوچتے رہتے ہیں کہ اب مد مقابل کو کیسے گرانا ہے۔ ذائچے میں یہی صورتحال پورا آج اس مہینے میں رہی، اور پاکستان کے ذائچے میں کیونکہ سورج اپنے حبوط کے خانے میں رہا، اور پاکستان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں رہا۔ اس سے تھوڑا سا پیچھے جائیں تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پاکستان کے حال کے پہلے خانے کے اور پاکستان کے حال کے 7ویں خانے کے جو ستارے ہیں، یہ آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن کی، اور پیغام بھیجا گیا اور پیغام ایکسیپٹ کیا گیا۔ مطلب وہ جو میں نے آپ سے اشارتاً بات کی تھی کہ کوئی زہرہ ذائچے میں ایک عورت کی نشاندہی کرتا ہے، اور مریخ ذائچے میں مرد کی نشاندہی کرتا ہے۔ تو یہ جب ان کی پازیٹیو کمیونیکیشن ہوئی تو یہ بڑا زبردست جواب آیا۔ تو ابھی یہ جو ذائچہ ہے پازیٹیو کمیونیکیشن ابھی بھی آپ سمجھیے کہ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ مریخ اور زہرہ کی آپس میں کوئی نیگیٹو کمیونیکیشن ہوئی ہو، نہیں، بلکہ ذائچے کا ایک اور قانون اپلائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ مریخ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور زہرہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے۔ آپ یہ سمجھیے کہ وہ جو پیامبر تھا، پیامبر گیا، اس نے جا کے پیام دیا، باتیں ہو گئیں، اب پیامبر واپس آیا اپنے گھر آ کے بیٹھ گیا، اس نے کہا صحیح میں بیٹھا ہوں، میں آپ کا کام کر رہا ہوں۔ آسٹرالوجی یہ سمجھا رہی ہے، اور یہ جو چاند کی آج 7 ترین نظر ہوئی ہے زہرہ کے ساتھ، 7 سیارگان کی جو نظرات ہوتی ہیں ہمیشہ 7 ہوتی ہیں۔ آج کے دن میں جو آج کا دن ہے جسے ہم سمجھیے آج صبح سورج نکلا، تو سورج نکلنے کے فوراً بعد سب سے پہلی جو کمیونیکیشن ہوئی وہ زہرہ کی اور چاند کی آپس میں ہوئی، اور ذائچے میں جو چاند ہے وہ پاکستان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے، زہرہ 7ویں خانے کا حاکم ہے اور 7ویں میں بیٹھا ہوا ہے۔ جو میں نے آپ سے باتیں عرض کی تھیں کہ چیزیں تبدیل ہوں گی، یہ ستارے بھی اسی کا اعلان کر رہے ہیں۔ اب وہ جو امن کی صورتحال ہے، اس کمیونیکیشن میں پازیٹیو بات یہ ہے کہ امن کی سمت میں کچھ باتیں اب جائیں گی، اور ماضی میں جیسا میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے ذائچے کو ہم ڈیلی پڑھتے ہیں اور اس کے جو اسپیکٹس ہیں وہ بتاتے ہیں۔ عمران خان صاحب میں نے عرض کیا کہ ذائچے میں بہت سٹرونگ ہیں، ان کا جو وہ انہوں نے باؤنسر مارا تھا، اس باؤنسر کے نتیجتاً جو وزیر اعلیٰ کے پی کے سامنے آئے، آپ انہیں دیکھیں، یہاں پہ لوگ کچھ باتیں کر رہے تھے، لیکن وہ بڑے حوصلہ سے اور بڑی بردباری کے ساتھ عمران خان کا میسیج لے کے چل رہے ہیں۔ اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ یہ جب مریخ جو ہی اپنا برج چینج کرے گا، مریخ برج قوس میں جا کے یورنس کے ساتھ اپنی نحس نظر قائم کرے گا، تو صورتحال
کچھ اور ہونے کی سمت میں باتیں ہیں۔ تو جیسے جیسے دوستو ستارے آگے جائیں گے، اگلی جو ویڈیو ہے اس کے مطابق انشاءاللہ بات کریں گے۔